टॉपिक्स तो दो तीन और भी हैं। मैं बहुत इंटरेस्टेड हूँ कि इमरान खान साहब ने जो कहा है कि जब हमारी हुकूमत आएगी, जब भी आएगी, तो हम स्कूलों के नसाब के अंदर सीरत नबी के अलावा, प्रॉफिट मोहम्मद में पीस बी अपॉन हिम की लाइफ के अलावा, हम वहाँ पर ह्यूमन राइट्स, फंडामेंटल राइट्स को भी करिकुलम में ऐड करेंगे। ये बहुत इंटरेस्टिंग सजेशंस और आइडियाज़ हैं, लेकिन ये बड़े कंट्रोवर्शियल भी हो सकते हैं, स्पेशली जब आप सीरत नबी की बात करते हैं। और ज़ाहिर है कि इमरान खान साहब ने अपनी अच्छी थिंकिंग के अंदर और अपनी सिंसेरिटी के अंदर नहीं सोचा कि इसकी दूसरी साइड पे लोग इसको कैसे एक्सप्लॉइट कर सकते हैं। सीरत नबी तो हम सब वाकिफ हैं। मैं यहाँ क्रिश्चियन वर्ल्ड में हूँ, अमेरिका के अंदर, यहाँ पे हालांकि शायद पढ़ाया उस तरह से नहीं जाता, लेकिन मुझे हर शख्स जो मिलता है, जो कितना ही सेक्युलर क्यों ना हो, वो जीसस क्राइस्ट की जिंदगी और उसकी तमाम जो नैरेटिव है उससे बहुत अच्छी तरह से वाकिफ है। हालांकि मैं भी बहुत पढ़ रहा हूँ, लेकिन उनको मुझसे ज्यादा ही पता होता है। तो पाकिस्तान में भी कोई ऐसा शख्स नहीं है, कोई ऐसा घराना नहीं है जहाँ किसी न किसी फॉर्म में सीरत नबी जो है वो नहीं पढ़ाई जाती। लेकिन अगर पाकिस्तान की रियासत के हाथ में आप सीरत नबी को दे देंगे, तो ये कौन सी सीरत नबी का करिकुलम है, वो कौन सी सीरत नबी होगी जिसको पाकिस्तान की रियासत और मुख्तलिफ सियासी जमातों का उस पर एग्रीमेंट होगा कि उसको आपने नसाब का हिस्सा बनाना है। तो ये अच्छा खासा एक इंटरनल कंट्रोवर्सी इससे फ्यूचर में जनरेट हो सकती है। लेकिन इंटरनेशनली इसको बड़ा एक्सप्लॉइट किया जाएगा अगर ये चीज़, अभी तो किसी ने गौर ज़्यादा किया नहीं है, लेकिन आप देखेंगे कि अगर ये वेस्टर्न मीडिया और इमरान खान की जो दुश्मन है, ओपोनेंट्स उनके हाथ में आएगी, तो फिर इस चीज़ को दोबारा से इमरान खान को एक इस्लामिस्ट की हैसियत से यहाँ पे दिखाने की कोशिश की जाएगी, गो कि उनकी सजेशंस जो हैं वो अस्सलाम बिल्कुल वालेकुम दोस्तों, खालिस्तान ये प्योर अच्छी वीडियोस के नीयत के मतलब मैं ऊपर बात हैं, करूंगा डॉक्टर लेकिन मुईद की। इसकी डॉक्टर मुईद पॉलिटिकल इज़ वन ऑफ माय इम्पैक्ट। फेवरेट, बट अचानक ही बात करते करते वो कह लें कि ये वो इस तरह की बात कर जाता है। वो बड़ा इनका डिसअपॉइंटिंग इनका एनालिसिस। ही शुड बी डूइंग हिज होमवर्क बिफोर ही जंप्स इनटू द एनालिसिस कि क्या बात ये कर रहे हैं, ताकि इन्हें बैकग्राउंड हो। अभी ये कहते हैं कि जी वो तो जी कंट्रोवर्सी क्रिएट हो जाएगी जी अगर खान साहब अपना वो ले आएंगे, उस तरह सीरत नबी पढ़ाना शुरू कर देंगे जिस तरह वो बातें कर रहे हैं अपना खान साहब। फिर जी सीरत नबी में तो बड़ी कंट्रोवर्सीज हैं, और फिर सीरत नबी घर घर पढ़ाई जाती है। बिल्कुल गलत, कोई कंट्रोवर्सी नहीं है किसी फिरके के अंदर। सीरत नबी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिस्पेक्ट में कोई कंट्रोवर्सी नहीं है, जो भी फिका हो। उसके अलावा उन्हें तो छोड़ें आप, पूरे वर्ल्ड में द वे ही इज रिस्पेक्टेड हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनके ऊपर बड़े बड़े न्यूयॉर्क टाइम में, वाशिंगटन पोस्ट में बड़े अच्छे अच्छे आर्टिकल्स लिखे गए इनके ऊपर, इनकी सीरत के ऊपर, इनके करैक्टर के ऊपर बहुत सारी बुक्स लिखी बड़े बड़े जय्यद स्कॉलर्स ने। उनमें मैं बल्कि कहूँगा माइकल एच हार्ट, उनके आप पढ़िएगा टॉप 100 इन्फ्लुएंशियल पीपल इन द हिस्ट्री। उसमें आपको शायद ना पता हो, हैरान होंगे सुन के, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही रेटेड एट नंबर 1। ये आपको इंटरनेट से ही मिल जाएगी, ये बुक ज़रूर पढ़िएगा, डॉक्टर मुईद को भी पढ़नी चाहिए। अब उसमें उन्होंने बताया, ही हैज़ गिवन द रीजंस। उन्होंने बताया कि वो खाली वो ही वाज नॉट ए एक पैगंबर या रिलीजियस लीडर, ही वाज ए जनरल, ही वाज ए स्ट्रेटेजिस्ट, ही वाज उनका उनके करैक्टर के मुतालिक उन्होंने बताया। फिर बताया किस तरह उनका ह्यूमैनिटी के ऊपर इन्फ्लुएंस हुआ है। अब उसके अलावा दूसरी बात ये, इन्होंने जो बात की कि जी वो ये फ़िके के, मैंने बता दिया कि किसी फ़िके में ऐसे नहीं है। फिर ये खान साहब के ऊपर ये कहते हैं कि जी खान साहब को नहीं पढ़ानी चाहिए, उससे तो जी फलाना नाराज़ हो जाएगा, वो नाराज़ हो जाएगा। अच्छा, यही मसला है ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान से खान साहब निकालना चाह रहे हैं। कहते हैं अपनी जहनी ग़ुलामी, जो आपके शक्ल्स हैं ना, आपके जहन में ग़ुलामी की ज़ंजीरें, उन्हें आप तोड़ें। ये चूँकि पाकिस्तान इतना सा ग़ुलाम रहा, अब ये उसकी मैं वजह बताता हूँ। इमरान खान साहब, उनकी तकरीबन सारा जो उनका जो प्राइम यूथ था बाहर गुजरा। वो पहले ज़मान पाक से सीधा गया एचएसएन कॉलेज, एचएसएन कॉलेज से वो गए काउंटी क्रिकेट खेलने। उसके बाद ही वाज इन उधर ज़्यादा यूके में ही रहते रहे, बाहर उनका प्राइम यूथ गुजरा। फिर टेस्ट क्रिकेट एंड ऑल दैट, दैट। अभी डॉक्टर मुईद अभी ये बाहर आए हैं, इनका सारा उधर गुजरा। और बाहर जो आते हैं ओवरसीज पाकिस्तानीज, वाई दे कैन थिंक फ्रीली, इसलिए कि आफ्टर कपल ऑफ ईयर दे गेट ब्लेंडेड into the western system, into the western societies, जिस तरह वो सोचती हैं, जिस तरह वो बात करती हैं, जिस तरह इन्हें इधर फ्रीडम्स हैं कि आपने क्या करना है क्या नहीं करना। और उसके अलावा खान साहब का तो उन्हें पता है कि वो ही इज़ नॉट ओनली ए पॉलिटिकल फिगर, एक पॉलिटिशियन ही नहीं है, बल्कि पॉलिटिशियन भी नहीं, ही इज़ अ लीडर। अब फ़र्क इसमें ये होता है, पॉलिटिशियन वो होता है जो अगले 5 सालों का सोचता है, लीडर ये होता है आगे आने वाली जनरेशन का सोचता है। और खान साहब ने करेक्टर बिल्डिंग के लिए बहुत काम किया है कौम को। उन्होंने बताया कि कौन से ड्रामे आप लगाएं, कौन से ऑफिशियल ये वो, जिस तरह वो शहबाज शरीफ के बच्चे कहा करते हैं, करप्शन तो होती है।
خان صاحب نے اس سے ریورس لیا، بلکہ خان صاحب نے قوم کو ذات برادری سے نکالا ہے. اسی وجہ سے انہیں ہار ہو رہی ہے. وہ کہتے ہیں جی خان صاحب نے خراب کر دی، اس لیے خان صاحب نے بتایا کریکٹر کیا ہوتا ہے، کہ چور کو چور کہو، ڈاکو کو ڈاکو کو، کس طرح کرپشن آپ کو تباہ کرتی ہے. حضور کی سیرت کی انہوں نے ایگزامپلز دی، اپنی سپیچز کے اندر انہوں نے دی، سیرت النبی پھر انہوں نے پڑھانے کا. اس کے بعد انہوں نے کیا کہتے ہیں، اب ایون یونیورسٹیز میں نہیں پتہ ہوتا پاکستان کے اندر یوتھ کو کہ اباؤٹ دا سیرت النبی. اکثر لوگ سمجھتے ہیں کہ بس داڑھی رکھ لی تو اس کا مطلب ہے کہ ہم دیٹ از آل اسلام. دیٹ از ناٹ اسلام. دین میں داڑھی ہے، داڑھی میں دین نہیں ہے. انہوں نے یہ پتہ ہونا چاہیے جنریشنز کو کہ انہوں نے ہی واز اے اسٹریٹجسٹ، ہی واز ناٹ اونلی اے پروفٹ. ہیومینٹی کے لیے کیا کیا، ان کا کریکٹر کیا تھا. ہی واز اے اکانومسٹ، ہی واز اے لیڈر. کس طرح انہوں نے پلان کیا، کس طرح انہوں نے لوگوں کو ریورٹ کیا، کس طرح ان کے کریکٹر سے امپریس ہو کے لوگ اسلام کی طرف جوک تک جھوک آئے. جو مائیکل ایچ ہارٹ نے لکھا ہے وہ بھی یہ ضرور ڈاکٹر امید پیرزادہ پڑھیں اس کی بک. پاکستانی تو آلریڈی ہاف ایجوکیٹڈ نیشن ہے، تعلیمی بجٹ پہ وہ لگاتے کوئی نہیں، اور دوسری چیزوں پہ وہ لگاتے ہیں. اس وجہ سے یہ ایک ان کی کریکٹر بلڈنگ کرنے کے لیے یہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں. انہیں پتہ ہو کہ ویسے تو مرنے مارنے پہ ان پہ مطلع لاتے ہیں ان کے نام پہ، کہ کیا انہوں نے اصل میں وٹ ہی ٹاٹ، وٹ واز اے لائف. خان صاحب نے اگر اس طرح ہی کرنا ہوتا جس طرح وہ کہتے ہیں کہ جی وہ فلانا ناراض نہ ہو جائے، یہ ناراض نہ ہو جائے، جس طرح پاکستان کے وہی وہ کرتا درتا سوچتے ہیں. خان صاحب نے یہی کہا ہے کہ جو اسلام میں تھا، عربی کو اجمی پہ، اجمی کو عربی پہ کوئی نہیں، کالے کو گورے پہ کوئی نہیں ہے فوقیت. ایک پرائم منسٹر کے خلاف تو یہ 150-200 FIRs کر سکتے ہیں، جبکہ ادارے کے شخص سے جس کے خلاف ارشد شریف نے بھی اس کی ماں نے بھی اس کا نام لیا، خان صاحب نے بھی کہا اس کے خلاف FIR نہیں ہو سکتی. اسی لیے اسلام میں بھی کہا گیا ہے کفر کا نظام چل سکتا ہے، ظلم کا نظام نہیں چل سکتا. ڈاکٹر امید پیرزادہ صاحب کے لیے اگین کہ انہیں پتہ ہونا چاہیے کہ مسلمانوں میں جدھر بھی اختلاف ہے وہ فقہی اختلاف ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ان کی سیرت کے متعلق کوئی اختلاف نہیں ہے. اور خان صاحب کو جتنا نالج ہے، جتنا اسلام کا نالج ہے، وہ وٹ ایور ڈیسیژن ہی ول بی میکنگ، ہی ول بی میکنگ فار دا گڈ آف دا پبلک. عربی کو اجمی پر، اجمی کو عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں. جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری خطبے میں اس کے اندر بتایا تھا، وہی خان صاحب بات کرتے ہیں سٹیٹس کو توڑنے کی. یہ جو ایلیٹ کیپچر ہے پاکستان کے اندر، ورسٹ ایلیٹ کیپچر، اسے توڑنے کی. ان کے خلاف کوئی قانون نہیں، ڈکیتیاں کر رہے ہیں، جہازوں کے جہاز بھر کے ڈالروں کے باہر لے کے جا رہے ہیں، ان کے لیے قانون بن رہے ہیں ان کی ڈکیتیوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے. اس طرح نہ رو دیا جاتا ہے غریب قوم کا، اربوں خربوں روپیہ لوٹ کے اور انہیں معاف کیا جاتا ہے، انہیں انکریج کیا جاتا ہے. It is very important. People need to know that what is the real spirit of Islam. What was the character. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جس کا وہ نام تو لیتے ہیں، ان کی وجہ سے داڑیاں بھی رکھ لیتے ہیں. انہیں پتا ہو کہ داڑھی کے علاوہ اور کیا کرنا ہے. What was the real essence of Islam. What he really taught. کیا وہ میسیج لے کے آئے. اس میسیج کو پڑھیں، اپنی زبان میں پڑھیں، اسے انڈرسٹینڈ کریں. قرآن پاک کو اٹھا کے اوپر نہ رکھ دیں، غلاف نہ اس کے اوپر چڑھا دیں. اس کی رسپیکٹ کریں، مگر اسے لرن کریں، انڈرسٹینڈ کریں. اینڈ سپریڈ دا میسیج، سپریڈ وٹ واز دا کریکٹر آف حضور صلی اللہ علیہ وسلم. ایوری ون نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ. اسپیشلی ڈاکٹر امید کو میں کہوں گا یو شوڈ آلسو مائیکل ایچ ہارٹ کی جو کتاب ہے نا وہ ضرور پڑھیے گا. السلام علیکم.